अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अय्युहत तलाब ए तलबाए कराम, आज का हमारा जो तर्जुमे का सबक है सूरतुल बकरा आयत नंबर 54 से शुरू करना है आज। व इज़ क़ाल मूसा, व का माना और, इज़ माना जब, क़ाला कहा, क़ाला यक़ूलु क़ौलन से, ये क़ाला फ़ेल माजी का सीगा है और मूसा इसका फ़ाइल है, ये फ़ेल और ये इसका फ़ाइल है। और जब कहा मूसा ने, और ये इसकी जो हालत है ये हालत रफ़ी है और यहाँ रफ़ा तकदीरी है, ठीक है, तकदीरन मरफू है। और जब मूसा ने कहा, लाम का माना के लिए और यहाँ पर लाम से, कौम लोग अफराद, ही का माना अपनी, अपनी कौम से फरमाया, या कौमी, या हरफ निदा है, कौम मुनादा है, ये असल में था या कौमी, ए मेरी कौम, ठीक है, या हरफ निदा और कौम इसका मुनादा है। इन्ना बेशक, कुम का माना है तुम, ज़लम तुम, ज़लमा यज़लिमु से इसका मतलब होता है जुल्म करना, हद से बढ़ जाना। ज़लम तुमने जुल्म किया, ये फ़ेल है, फ़ेल माजी मारूफ, सीगा जमा मुज़क्कर हाज़िर है, सही है। बेशक तुमने जुल्म किया, अनफुसकुम, नफ्स माना जान, अनफुस नफ्सुन की जमा है अनफुस, जानू, कुम अपनी, अपनी जानू पर, बित्तिखादिकुमुल इजला, ये जो बा है ये बा सबबिया है, ठीक है, इसके सबब, इत्तखाज़ा यत्तखिज़ु से ये पीछे गुजरा है, हम पढ़ चुके हैं, सुम्मत्तखज़तुमुल इजला, ठीक है। अच्छा, ये जो इत्तिखाज़ है ये मस्दर है, इत्तिखाज़ मस्दर मुदाफ है और कुम ज़मीर मुदाफ इलैह है। अल इज्ल जो है वो इसका मफ़ऊल है, मफ़ऊल अव्वल, ठीक है। और इलाहन ये मफ़ऊल सानी है, दूसरा मफ़ऊल है इलाहन जो यहाँ पर महजूफ है, सही है, इत्तिखाज़ का। इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिखाज़िकुमुल इजला, और याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा है, मेरी कौम तुमने बछड़े को माबूद बनाकर अपनी जानों पर जुल्म किया, तुम्हारे बनाने के, इख्तियार कर लेने के सबब, बनाने के सबब या इख्तियार कर लेने के सबब, बछड़ा बतौर माबूद, इलाहन जो इसका मफ़ऊल महजूफ है, मफ़ऊल सानी, उसका मतलब माबूद यानी बतौर माबूद, यानी उसकी पूजा करने के लिए तुमने बछड़ा बनाकर या बछड़े को इख्तियार करके अपनी जानों पर जुल्म किया है। लिहाजा अब अच्छा, फतूबू, फ़ा का माना पस या तो, ये जहन में रख लें, जब फ़ा आता है ना तो कोई नतीजा निकलने वाला होता है, सही है, यानी ये जो फ़ा होती है किसी न किसी नतीजे पर मुरतब होती है, यानी कोई नतीजा आ रहा होता है। ये जो पहले गुफ्तगू है अब उसका नतीजा आ रहा है पिछली गुफ्तगू का, फतूबू, अब क्या करना है, तो तौबा करो, ताबा यतूबू से तूबू, तौबा, तौबा क्या है, तौबा करना, रुजू करना, लौटना, मुख्तलिफ माना है इसके, ठीक है। बस तुम तौबा करो, तो तुम तौबा करो, तुम लौटो, तुम माफ़ी मांगो, तुम रुजू करो। तूबू अम्र का सीगा है और जमा मुज़क्कर हाजिर का, इला माना तरफ, बारी इकुम, बारी यहाँ मुदाफ है, कुम ज़मीर मुदाफ इलैह है, ठीक है। बारी कहते हैं ना बारी ताला, बारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सिफाती नाम है, सही है। बारी होता है ना, लिखा होता है या बारी ओ, मतलब इसका है पैदा करने वाला, बारी का माना पैदा करने वाला, कुम का मतलब तुम्हारे या अपने, अपने पैदा करने वाले की तरफ तौबा करो, रिजू करो, लौटो। फ़क़्तुलू, फ़ा माना पस, उक़्तुलू ये क़तला यक़्तुलू क़त्लन
سے ہے قتل کرنا مارنا، پس تم قتل کرو، یہ بھی فعل امر ہے۔ انفسکم یہ پیچھے گزرا ہے، اپنی جانوں کو، نفس کی جمع ہے انفس، ٹھیک ہے، کم مطلب اپنی، تم اپنی جانوں کو قتل کرو، یعنی یہ توبہ کی ایک سزا ہے، ایک صورت ہے توبہ کی، یہ بنی اسرائیل کے لیے تھی یہ سزا۔ اب دیکھیں سابقہ امتوں پر کس کس طرح کی آزمائشیں ہوتی تھیں، کس طرح کی انہیں سزائیں بھی ان پر آتی، اور ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے ہمارے صبح سے لے کر شام تک، رات گئے تک اگر گناہوں کا سلسلہ جاری رہے، دن رات شب و روز، کئی دن کئی راتیں کئی ہفتے کئی مہینے کئی سال گناہوں میں گزر جائیں، تو بھی جب کوئی توبہ کرتا ہے تو من تاب و آمن و عمل صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ کتنی بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت کی کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا، اور ہمارے گناہوں پر وہ پردے فرماتا ہے اور درگزر فرماتا ہے، بلکہ یہ بشارتیں عطا فرماتا ہے، جو بھی میرے بندے کا عیب چھپائے گا، ستر پوشی پردہ پوشی کرے گا، قیامت کے دن میں اس کے عیب چھپاؤں گا۔ سبحان اللہ، اللہ کو اپنے محبوب علیہ السلام کی امت کتنی پیاری ہے، کتنی محبوب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی توبہ پر اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، معافی مانگنے، رجوع کرنے، لوٹ آنے، اللہ کی طرف واپس آ جانے پر اللہ رب العزت معاف فرما دیتا ہے، اور یہاں دنیاوی طور پر آپ کو کوئی سزا نہیں دی جاتی۔ تو ایسے کریم رب کو ناراض کرنا، یہ کہاں آپ کو زیب دیتا ہے؟ یہ کہاں آپ گوارا کریں گے کہ ایسے محبوب معبود رب کو ناراض کریں؟ اللہ رب العزت کو ناراض کرنے والے کاموں میں لگے رہیں، گانے سنتے رہیں، فلمیں دیکھتے رہیں، فحش کلامی کرتے رہیں، بد کلامی کریں، گالیاں بکتے رہیں، گالیاں دیں، چغلیاں کریں، غیبتیں کریں، کہ آپ کو مسلمان ہونے کے ناطے حیا نہیں آتی، شرم نہیں آتی؟ ایسے کریم پروردگار عز و جل کی بارگاہ سے آپ کو حیا نہیں آتی؟ اتنا بڑا کریم، اتنا بڑا مہربان رب ہے، اب بھی تم اس کی طرف لوٹ کر نہیں آتے، رجوع نہیں کرتے، واپس نہیں آتے، معافی نہیں مانگتے، شرمندہ نہیں ہوتے، نہیں روتے؟ کیا ہو گیا تمہیں؟ آ جاؤ اللہ کی طرف، آ جاؤ اور اللہ کو راضی کر لو اور معافی مانگ لو، نماز شروع کر دو اور گناہوں سے بچتے رہو۔ تمہارا معبود اتنا بڑا مہربان رب ہے، اتنا کریم رب ہے، اب بھی تم نہیں آؤ گے، باز نہیں آؤ گے۔ یہ زندگی تو عارضی ہے، ان قریب مرنے والے ہو، ان قریب ختم ہونے والی ہے تمہاری زندگی، ان قریب مرنا، اندھیری قبر میں اترنا اور اپنی کرنی کا پھل بھگتنا پڑے گا۔ تو یہ بنی اسرائیل کے لیے سزا تھی کہ تم نے یہ جو بچڑے کو اختیار کر لیا، اب تمہاری توبہ کی یہ صورت ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرو۔ ذالکم، یہ یعنی یہ جو قتل کرنا ہے، یہ کیا ہے؟ خیرن، بہتر ہے۔ خیرن یہ کیا ہے؟ اس میں تفضیل ہے، اخیرہ کے معنی میں ہے، ٹھیک ہے، سب سے بہترین ہے، لکم معنی تمہارے لیے، یہ کام تمہارے لیے سب سے بہترین ہے۔ اچھا، کس کے نزدیک یہ کام، ایسا کام بہترین ہے؟ عند بارئکم، تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک۔ عندہ کا معنی نزدیک، پاس، باری اللہ رب العزت کا صفاتی نام، اور کم کا مطلب تمہیں، تمہارے، تم، تو تمہیں پیدا کرنے والے کے نزدیک یہ عمل بہترین ہے، صحیح ہے۔ فتاب علیکم، تو اس نے توبہ قبول کی تمہاری، فتابہ، فا مانا پس، اب پیچھے تابہ، پیچھے دیکھیں تو توبو ہے، توبو ہے نا، توبو الی باریکم، یعنی اس کا صلہ الی آ رہا ہے، اس کا صلہ کیا آ رہا ہے؟ الی، اور یہاں صلہ کیا ہے؟ الا، تو الا صلہ ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے توبہ کرنا، توبہ کرو، رجوع کرو، اور الا صلہ ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے توجہ فرمانا، توبہ قبول کرنا۔ تاب علیکم، اس نے توبہ قبول کی یا اس نے توجہ فرمائی، علیکم علی مانا پر، کم مانا تم پر توجہ فرمائی، انہو بے شک، ہوا وہ، بے شک وہ، هو التواب الرحیم، بہت توبہ قبول کرنے والا، مہربان ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ الرحیم یہ صفت مشبہ، رحم فرمانے والا، صحیح ہے۔
बा मुहावरा इसका तर्जुमा कर लेते हैं। और याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा है मेरी कौम तुमने बछड़े को माबूद बनाकर अपनी जानों पर जुल्म किया, लिहाजा अब अपने पैदा करने वाले की बारगाह में तौबा करो, यूं कि तुम अपने लोगों को कत्ल करो, ये तुम्हारे पैदा करने वाले के नज़दीक तुम्हारे लिए बेहतर है। तो उसने तुम्हारी तौबा कबूल की, बेशक वही बहुत तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। इस आयत से मालूम हुआ कि शिरक करने से मुसलमान मुर्तद हो जाता है और मुर्तद की सज़ा कत्ल है। मुर्तद की सज़ा क्या है? कत्ल है, क्योंकि ये अल्लाह ताला से बगावत कर रहा है, और जो अल्लाह ताला का बागी हो उसे कत्ल कर देना ही हिकमत और मसलहत के ऐन मुताबिक है। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिन लक हत्ता नरल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तकुमुस्साइक़तु वअंतुम तंज़ुरून। वा मना और इज़ मना जब, कुल तुमने कहा, और जब तुमने कहा या मूसा ए मूसा, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जो बनी इसराइल थे वो मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ कह रहे थे। यानी अल्लाह ने फरमाया कि बनी इसराइल जब तुमने कहा ए मूसा लका, ये लका जो है ना ये पश्तो वाला लका नहीं है, ये अरबी वाला लका है। लाम मना के लिए, का मना तुम्हारे लिए, यानी आपके लिए। लन नुअमिना, लन नासिबा है, आमना युमिनु से उमिनु नुअमिनु जमा मुतकल्लिम का सीगा है, मुदारे है, नफ़ी जहद बलन, लन नासिबा, हरगिज़ हम ईमान नहीं लाएंगे आपके साथ, या हरगिज़ हम यकीन नहीं करेंगे आपका। हत्ता, ये अब इंतहा है, यानी हत्ता के जब तक, कब तक, यहाँ तक। नरल्लाह, हम अल्लाह को देख ना लें, नरा हम देख लें, नरल्लाह अल्लाह को हम देख ना लें, रा यरा से नरा देखना, हम देख लें अल्लाह को, जहरतन खुल्लम खुल्ला, एलानिया, बगैर किसी पर्दे के। यानी अब उन्होंने कहा कि जब तक हम अल्लाह को एलानिया ज़ाहिर नहीं देखेंगे तब तक ईमान नहीं लाएंगे, यकीन नहीं करेंगे। फा मना पस, आखज़ा याखुज़ु से पकड़ लेना, हासिल करना, जकड़ लेना, कुम मना तुम्हें पकड़ लिया, अस्साइक़तु फ़अख़ज़तकुम अस्साइक़तु, ये अस्साइक़ा जो है ना, ये अस्साइक़ा ये वाहिद है, पीछे हम पढ़ चुके हैं मिनस्सवाइक़ हज़र अल मौत, ठीक है। वो जो सवाइक़ था वो बिजली के कड़क, वो जमा, तो वो सवाइक़ जमा, और ये साइक़ा जो है वाहिद है, ठीक है। तुम्हें पकड़ लिया कड़क ने, तुम्हें दबोच लिया कड़क ने। फ़अख़ज़तकुम अस्साइक़तु, साइक़ा कड़क बिजली। व अंतुम तंज़ुरून, और तुम देख रहे थे, यानी तुम्हारे सामने ही ये काम गुजरा है। सुम्मा फिर, बअसनाकुम, बासा बेसत करना, बासा यबउसु भेजना, मबऊस करना होता है यहाँ, इसका माना है जिंदा करना, उठाना, वो है ना बासा फिल बासा बादल मौत पढ़ते हैं ना हम, मौत के बाद जी उठने पर वो ईमान रखते हैं हम, तो बासा से मुराद यहाँ जिंदा होना, उठना, उठाना, ठीक है। सुम्मा बासना, हमने जिंदा किया, कुम तुम्हें, हमने फिर जिंदा किया तुम्हें, मिन से, बादी तुम्हारे, मौतिकुम तुम्हारी मौत के बाद, बाद मना बाद, मौत मना मौत के, तुम्हारी मौत के बाद। लअल्लकुम, लअल्ल का माना होता है शायद, यहाँ पर है ताके यहाँ मुराद है, कुम तुम, तशकुरून शुक्र अदा करो, ताकि तुम मशकूर रहो, ताकि तुम शुक्रिया अदा करो, ताकि तुम शुक्र गुजार रहो, एहसान मानो, जान लो। तो अब और जब तुमने कहा ए मूसा हम हरगिज़ यकीन नहीं करेंगे, और याद करो जब तुमने कहा ए मूसा हम हरगिज़ तुम्हारा यकीन न करेंगे जब तक एलानिया खुदा को ना देख लें, तो तुम्हारे देखते ही देखते तुम्हें कड़क ने पकड़ लिया, फिर तुम्हारी मौत के बाद हमने तुम्हें ज़िंदा किया ताकि तुम शुक्र अदा करो।
اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور 5 وقت نماز کی پابندی نصیب فرمائے، اپنی محبت کاملہ عطا فرمائے، اور اپنی محبت میں نیکی کی توفیق عطا فرمائے، دوسروں کو نیکی کی دعوت دینے والا بنائے، برائی سے منع کرنے والا بنائے، اپنی اصلاح کی فکر نصیب فرمائے، اور دوسروں کی اصلاح کی کوشش کرنے کا بھی جذبہ عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک فرما دیا کریں اور اپنے احباب کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں فرمایا تو آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب فرما دیں۔